बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन राना मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। नाज़रीन, आज इतवार का दिन है और तारीख़ है 5 जनवरी। सबसे बड़ी और अहम तीन खबर आज छुट्टी के रोज़ सामने आई है। इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड या जो अलकादर ट्रस्ट 2 केस इमरान खान और बुशरा बीबी के ऊपर डाला गया है, तो इस केस में एक बार फिर से इमरान खान को सजा सुनाने का जो फैसला है वो मौखर कर दिया गया, क्योंकि इससे पहले धड़ाधड़ इमरान खान को सजाएं सुनाई गई। जब 8 फरवरी को पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात हुए, उस इंतखाबात से पहले आप सब ने देखा कि कैसे धड़ाधड़ ट्रायल हुए और धड़ाधड़ इमरान खान को मुख्तलिफ केसेस के अंदर सजाएं सुनाई गई। अब एक तरफ मुज़ाकरात चल रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुकूमत के। क्या सिस्टम इमरान खान से अब इतना ज़्यादा खौफज़दा हो चुका है कि इमरान खान को एक बार फिर से एक नए केस में सज़ा सुनाने की इनको हिम्मत नहीं हो रही, क्योंकि इस केस का फैसला सुनाया जाना था 18 दिसंबर को। इस केस का फैसला महफूज किया गया और बताया गया कि 23 दिसंबर को ये फैसला सुनाया जाएगा, मगर इस केस के सुनाने की जो तारीख थी वो मौखर कर दी गई और बताया गया कि 6 जनवरी 2025 को अलकादर ये 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का जो फैसला है ये सुनाया जाएगा। और इस फैसले से जैसे ही फैसला महफूज हुआ, हर सहाफ़ी की ज़ुबान के ऊपर ये लफ्ज़ था कि इसमें भी इमरान खान को जो लंबी सज़ा सुनाई जाएगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी यही लग रहा था। जिस तेज़ी से जेल के अंदर ट्रायल इस केस का चलाया गया, तो उससे साफ जाहिर हो रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी यही एक्सपेक्ट कर रही थी। और इमरान खान साहब खुद कह चुके थे और बार बार ये मुतालबा कर रहे थे कि इस केस का फैसला सुनाया जाए। अगर सज़ा देनी है तो दें, अगर सज़ा नहीं देनी, जो भी फैसला करना है वो करें, ताकि अगर सज़ा देते हैं तो फिर हम अगले राय अमल की तरफ चलें कि हम इसके हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में कहाँ पे इस केस को लेके चलना है। मगर अब ऐसा लग रहा है कि ये जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो निज़ाम है, ये चाहता है कि या तो ये इस जनवरी को गुजारा जाए, क्योंकि 20 जनवरी को अमेरिका के अंदर ट्रंप की हल्फ बर्दारी है, उस इवेंट को भी गुजारा जाए। और जो ये मुज़ाकरात तहरीक इंसाफ के और हुकूमत के दरमियान चल रहे हैं, इस मुज़ाकरात को भी देखा जाए। कहीं ऐसा ना हो कि अगर इमरान खान को इस 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में सज़ा सुना दी जाती है, तो अगर इमरान खान को सज़ा सुनाते हैं तो इमरान खान ने मुज़ाकरात में फिर बिगड़ ना जाए। मुज़ाकरात का जो सिलसिला चल रहा है वहाँ से इमरान खान जो यू टर्न न ले ले, या अगर इस केस में इमरान खान को सज़ा नहीं होती है तो फिर मुज़ाकरात के ऊपर क्या असर पड़ेगा, या इमरान खान अपनी मज़ीद जो डिमांड्स हैं वो ना कहीं इस केस के हवाले से रख दे। तो इसलिए ऐसा लग रहा है कि सिस्टम अब घबरा चुका है। अब स्टेक होल्डर्स को लगता है कि इस केस की वजह से हम इमरान खान को जो है वो दबा के रखें, या ये जनवरी का जो महीना है इसको गुजारा जाए। एक तो ट्रंप की हलबर्दारी को देखा जाए, दूसरा जो मुज़ाकरात चल रहे हैं इस मुज़ाकरात को भी किसी नहज तक पहुंचाया जाए। अगर मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तो फिर उसके बाद इस केस का फैसला सुनाया जाए, या अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो फिर इमरान खान को जो सज़ा सुनानी है वो सज़ा सुना दी जाए। तो अब बताया गया है ना इकराम कि 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में 27 फरवरी 2024 को फर्द जुर्म आयद की गई, जिसके बाद रेफरेंस का जेल ट्रायल 1 साल में मुकम्मल हुआ। और इस दौरान 100 से ज़ायद जो समातें हुई हैं। रेफरेंस में कुल 35 गवाहन के बयानात कलमबंद किए गए। और रेफरेंस में साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान, साबिक वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा परवेज़ खटक गवाहों में शामिल थे। साबिक विफाकी जो वज़ीर ज़ुबैदा जलाल अलकादर यूनिवर्सिटी के चीफ फाइनेंशियल अफसर को भी गवाहन में शामिल किया गया था। और समात मुकम्मल होने पर अदालत ने 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला 18 दिसंबर को महफूज किया था। और पहले 23 दिसंबर को इस केस का फैसला सुनाना था, मगर फिर बाद में अदालत ने फैसला किया कि इसका जो तारीख मुलतवी की और 6 जनवरी को इसका फैसला सुनाया जाना था। मगर अब कल चूँकि 6 जनवरी है और आज ये इस खबर की तस्दीक हो चुकी है कि कल भी इसका जो फैसला है वो नहीं सुनाया जाएगा। एक बार फिर से इसको मौखर कर दिया गया। उधर दूसरी तरफ जो अहम तीन इत्तेहादी हैं मुस्लिम लीग नून के, इन्होंने एक बार फिर से शहबाज शरीफ साहब को जो है वो वार्निंग लगा दी है। इससे पहले भी पीपल्स पार्टी के मुतादिद रहनुमाओं ने शहबाज शरीफ साहब को या हुकूमत को वार्निंग दी है। बिलावल साहब खुद इस हवाले से कह चुके हैं कि विफाक हमारे जो मुतालबात हैं वो नहीं मान रहे।
اب اہم ترین پیپلز پارٹی کے رہنما شازیہ مری، ان کا ایک جو بیان ہے وہ سامنے آیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ حمایت ختم اگر ہوتی ہے تو حکومت کا خاتمہ ہو جائے گا، حکومت ختم ہو جائے گی۔ مسلم لیگ نون کو ان کے جانب سے یہ وارننگ دی گئی، خبردار کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت متواتر ایسے فیصلے کر رہی ہے جن کے حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا جا رہا۔ وفاقی حکومت کی روش سمجھ سے بالا تر ہے، اس طرز عمل سے خلیج اور بڑھے گی۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ پاکستان میری ٹائم اینڈ سی پورٹ اتھارٹی کے قیام پر اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ اتھارٹی کے قیام کے فیصلے پر حکومت سندھ اور پاکستان پیپلز پارٹی دونوں کو بے خبر رکھا گیا، اور انہوں نے کہا کہ بار بار یہ بات دہرا رہے ہیں کہ وفاقی حکومت کو پیپلز پارٹی کی حمایت حاصل ہے۔ جس دن یہ حمایت ختم کر دیں گے تو وفاقی حکومت بھی ختم ہو جائے گی۔ شاید مسلم لیگ نون کو اس بات کا ادراک نہیں ہے۔ اس سے پہلے نبیل گبول کی جانب سے بھی یہ جو ہے مسلم لیگ نون کو یہ وارننگ دی گئی، اور متعدد پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی جانب سے مسلم لیگ نون کو اس چیز کا جو حوالہ ہے وہ دیا گیا کہ اگر مسلم لیگ نون کسی سے بھی چوں چاں کرتی ہے تو ہم ان کا جو ساتھ ہے وہ چھوڑ دیں گے۔ اور متعدد صحافی تو یہ بات بھی کر چکے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ پیپلز پارٹی والے مل کے مخلوط حکومت بنا سکتے ہیں۔ تو دوسری طرف جو مذاکرات پاکستان تحریک انصاف کے حکومت کے ساتھ چل رہے ہیں، اس مذاکرات کے حوالے سے اہم ترین ایک سٹیٹمنٹ ڈان نیوز کی جانب سے لگائی گئی۔ ڈان نیوز نے ایک خبر لگائی ہے اس میں کہ تحریک انصاف والے چاہتے ہیں کہ سٹیک ہولڈرز کو بھی مذاکرات کے اندر شامل کیا جائے، مذاکرات کے ٹیبل پہ سٹیک ہولڈرز کو بٹھایا جائے، یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کے کسی بندے کو بٹھایا جائے۔ تو اس حوالے سے چونکہ جب گزشتہ روز 2 دن پہلے مذاکرات کا دوسرا روز جو ہوا، اس میں علی امین گنڈاپور سے صحافی نے سوال کیا کہ کیا آپ کے بیک ڈور مذاکرات چل رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈائریکٹ، تو جس کے جواب ان کا کہنا تھا کہ اگر یہ مذاکرات ہو رہے ہیں تو یہاں پہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی سے مذاکرات ہو رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے یہ حکومت کون چلا رہا ہے، کس کی رضامندی سے حکومت بنی ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کی رضامندی یا ان کی مرضی کے بغیر حکومت کی جانب سے کسی قسم کے کوئی مذاکرات کیے گئے ہوں۔ اب پی ٹی آئی کے رہنما اور مذاکراتی کمیٹی کے رکن اسد کیسر نے اسٹیبلشمنٹ کا نام لیے بغیر کہا کہ انہوں نے حکومت سے کہا ہے کہ وہ مذاکرات میں سٹیک ہولڈرز کو شامل کریں، کیونکہ جن کے پاس فیصلہ سازی کے حقیقی اختیارات ہیں ان کی سوچ ابھی تک نظر نہیں آئی۔ ڈو نیوز کے پروگرام میں بات کرتے ہوئے اسد کیسر نے کہا کہ اصل میں فیصلے ان لوگوں کو کرنے ہیں جنہوں نے یہ حکومت بنائی ہے، اور پی ٹی آئی نے حکومت کو اس حوالے سے مشاورت کے لیے وقت دیا گیا۔ اس حوالے سے رانا ثناء اللہ پہلے بھی کئی بار کہہ چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ کیا گیا ہے، اسٹیبلشمنٹ ان مذاکرات میں شامل ہے، ان کی رضامندی سے ہی یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ کہنا کہ پاکستان تحریک انصاف ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات چاہتی ہے، یہ بات بالکل غلط ہے۔ اب تک لیتے ہیں اپنی فیڈ بیک کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔